देखें कि जिनको अंग्रेज का कानून हो अजबर उनसे, जिनको अंग्रेज का कानून हो अजबर उनसे, और सब पूछ मगर शर्रा के एहकाम न पूछ। रेडियो में भी जो कुरान की तलावत ना सुने, उन मुसलमानों की औलाद का इस्लाम न पूछ। मौजूद नाज़रीन ग्रामी, हर बदलते वक्त की करवट इंसान के नज़रियात और उसकी सोच में तब्दीली का सबब बनती है। आज के हालात वाक़यात, चाहे वो नौजवान नस्ल के हवाला से हों या पुराने नज़रियात के हामिल अफराद का मुताला करें, तो एक तज्ज़ियाती सोच उनके इर्द गिर्द एक अफकार का अंबार लिए एक बाढ़ की सूरत में खड़ी नज़र आती है। वो शख्सियत, वो मुआशरा, वो तरबियत, वो तालीम, उनके ज़ाहरी और बातनी सारी अक्कासी हमारे खुलकर सामने आ जाती है। अगर इस बात को शुरू करने से कबल मैं सैयद मोहम्मद जाफरी का हवाला दूं, तो वो अपनी नज़्म के अंदर एक शेर बयान करते हैं कि एक तस्वीर को देखा जो कमाले फ़न थी, एक तस्वीर को देखा जो कमाले फ़न थी, भैंस के जिस्म पर एक ऊंट की सी गर्दन थी। जब फितरत को ललकारा जाता है, फितरत के खिलाफ बात की जाती है, तो वहाँ पे ना कानून रहता है, ना कानून की कदरदानी करने वाले, वहाँ पे बैड बेस सब कुछ नज़र आता है। तो मेरा आज का मौजू भी इसी हवाले से कुछ है। पिछले चंद माह से, चंद सालों से हम एक जुमला बड़ा ही सुन रहे हैं, एक नज़रियाती तौर पर, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। ये भी फितरत को ललकारना, फितरत को चैलेंज करने का दूसरा नाम है। तो अगर एक तरफ वो है, तो दूसरी तरफ तेरा जिस्म मेरी मर्जी का नजरिया भी लिए आज हर गली में आवारा कुत्ते घूम रहे हैं। उनके पीछे भी वही चीज़ है जो फितरत को बिगाड़ने में, फितरत को हवा में ललकारने में दूसरा नाम कह सकते हैं। जब एक बाप अपनी छोटी बच्ची को, 5 साल बच्ची को रेप करता हुआ मिले और उसको शादी के लिए मजबूर किया जाए, तो वो ये तेरा जिस्म मेरी मर्जी का दूसरा नाम कह सकते हैं। जब इस बच्चे की इस बेबसी का, इस बच्चे की इस लावारसी का लिबादा आपके सामने खुलकर सामने आ जाए, बाप मजबूर हो जाए, तो बेटा उस सूरत में एक ही चीज़ वाज जाती है कि तेरा जिस्म मेरी मर्जी है। जब मदरसे के लोग मजहबी लिबादा ओढ़ कर शैतान के रूप में बच्चों से कपड़े उतरवाने पर और उनके साथ बदफिली करने का मामला करें, तो समझ जाएं वहाँ पर तेरा जिस्म और मेरी मर्जी का नज़रिया जानदार और मुतहर्रिक। यही सैयद जमीर जाफरी ने इस शेर के नुक्ता नज़र की रोशनी में कहा कि भैंस के जिस्म पर ऊंट की सी गर्दन थी। इधर वही चीज़ें, ये मानने को तो चीज़ नहीं आती कि भैंस के जिस्म पर ऊंट की गर्दन आपको नजर है, यही चीज़ इधर है कि तेरा जिस्म मेरी मर्जी बराह रास्त खुदा को और फितरत को चैलेंज करने का दूसरा नाम कह सकते हैं। जब एक बाप अपनी 12 साल बच्ची को जानी और कातल की जमानत में दे दे, तो इसका दूसरा नाम तेरा जिस्म मेरी मर्जी होती है। जिनको हम आज बड़े ही फर्किया अंदाज में कहते हैं कि हमारे आबाओ अजदाद ने, हमारे बाप दादा ने हमारे लिए क्या किया था। जब आप अपने गली मोहल्ले के कोने में आए, गली से गुजरें, उस मुआशरे का ताक़ुब करें, तो आवारा कुत्ते एक शख्स महबूबा के रूठ जाने पर उसके मुंह पर तेज़ाब फेंक कर आवारा गर्दी करें, ललकारे, तो वहाँ पे समझ जाइएगा हकीकी मानो में कि तेरा जिस्म अगर मेरी मर्जी है। अगर एक तरफ मेरा जिस्म मेरी मर्जी वाले नज़रियात इस मुआशरे का हिस्सा हैं, तो तेरा जिस्म मेरी मर्जी वाले भी इसी मुआशरे का हिस्सा हैं। और आज यही वजह है कि मेरे उस्ताद मोहतरम भी कहते हैं कि पाकिस्तान ज़मीनों की वजह से नहीं बल्कि कमीनों की वजह से गरीब। ये वो कमीनगी का लिबाता, ये कमीनगी के रूप में, चाहे वो मदरसा है या मस्जिद है, चर्च है या मंदिर है, उसी के रूप में जो बच्चों से बदफेली का अंदाज़ा तेरा जिस्म मेरी मर्जी का है। जिनको अंग्रेज़ों का कानून हो, इकबाल की इस बात को हम यहाँ पे थोड़ा सा बयान करेंगे और उसको देखेंगे कि इनको कानून का क्या पता। मज़हब के नाम पर जो लिबादा इन्होंने उड़ा है, उसकी वो क्या कहते हैं कि जब एक महकमे का तालीम का हेड कवानीन को रौंद कर तलबात को इस
بیس پر ایڈمیشن دے، CGPA دے، ان کو نمبر دیں کہ اس صورت میں اگر میری منشا پوری کی جائے تو سمجھ جائیے گا کہ وہاں پر تیرا جسم میری مرضی ہے۔ آج پاکستان کی جتنی بھی نامور یونیورسٹیز کے اندر طالبات تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ کسی مجبوری کے اندر فیس نہیں پے کر سکتے، تو ان کے ہاں جو منشا پوری کرنے کا عمل CGPA، ان کا ہائی لیول پہ مارکس کا آنا، تیرا جسم میری مرضی کا دوسرا نام اور فلسفہ کہہ سکتے ہیں۔ جس بے حس معاشرے کے لوگ قبر کھود کر لاش کی بے رختی کریں تو وہاں پہ سمجھ جائیے کہ وہ ہوس کا نشانہ بننے والا تیرا جسم میری مرضی کا۔ جب ایک ڈاکٹر مقدس پیشہ جس کے نام کے ساتھ مسیحا کا لقب دیا گیا اس کے نام کے ساتھ دھجیاں اڑا دی جائیں تو وہاں پہ سمجھیں کہ اس مریض کو بے ہوشی کا انجیکشن دے کر اس آڑ میں کہ اس کے جسم کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے تو وہاں پہ سمجھ جائیے گا کہ وہاں پہ تیرا جسم میری مرضی والا نقطہ اور نظریہ پاپولیرٹی میں اپنی مثال آپ نظر آتا ہے۔ تو ہم اگر اس کو شاعرانہ انداز میں دیکھیں کہ جن کو انگریز کا قانون ہو ازبر ان سے، جن کو انگریز کا قانون ہو ازبر ان سے، اور سب پوچھ مگر شرع کے احکام نہ پوچھ، ریڈیو میں بھی جو قرآن کی تلاوت نہ سنے ان مسلمانوں کی اولاد کا اسلام نہ پوچھ۔ یہی مسئلہ ادھر بھی ہے، یہی مسئلہ ادھر بھی ہے۔ جب ایک مرضی سے شادی کرنے والی خاتون کو اپنی مرضی سے اپنی طاقت سے ناجائز استعمال کر کے اس کے ساتھ بدفعلی کی جائے تو یہ کہنا بجا ہوتا ہے کہ تیرا جسم میری مرضی ہے۔ الطاف سرحالی نے ان حالات و واقعات کو بڑے ہی عمدہ الفاظ کے اندر مسدس حالی کے اندر بیان کیا ہے کہ نہ مخلوق کی آہوازاری سے ڈرنا، نہ مخلوق کے حال پر رحم کرنا، ہوا و ہوس میں خودی سے گزرنا، تاؤش میں جینا، نمائش پہ مرنا۔ آج سیاستدانوں کا، پارلیمنٹیرین کا، سینیٹرز کا نیچے ایک چپڑا سی سے لے کر صدر تک دیکھے تو تیرا جسم میری مرضی کا معاملہ ایک براجمان حیثیت میں ہمیں ملتا ہے۔ جب گومل یونیورسٹی کی بات کروں، پنجاب یونیورسٹی کی بات کروں، GC کی بات کروں کہ جہاں کا بارش پرہیزگار ہیڈ نوکری کے کہنے پر لڑکی کی کمزوری سے اس کے ساتھ ناجائز اور حد پار کر جائے تو وہاں پر تیرا جسم میری مرضی بنتا ہے۔ تو فطرت کو قانون، فطرت کی آڑ میں جب اس بے غیرتی کا بیڑا غرق آپ کے سامنے آ جائے تو ایک طرف میرا جسم میری مرضی اور ایک طرف تیرا جسم میری مرضی آتا ہے۔ تو یہی 77 سالوں کی کہانی آپ کے سامنے ہے۔ آپ کے سامنے ابھی ریسنٹلی ایک اچھرا میں واقعہ بھی ہوا جو کپڑوں کی طرف سے حلوہ لکھا ہوتا ہے تو جہاں پہ حلوہ ہوتا ہے تو وہاں پہ جلوہ ہوتا ہے۔ یہی تیرا جسم میری مرضی کا جملہ ہے اور یہی اس کا جلوہ بھی ہے۔ آپ کم از کم اس صورتحال کو دیکھیں، اس صورتحال کو پرکھیں کہ کیا واقعی ایک طرف تیرا جسم میری مرضی اور ایک طرف میرا جسم میری مرضی، کیا یہ دونوں فطرت کو للکارنے کا دوسرا نام نہیں ہے؟ اس بات کو ذرا سوچیے۔